अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। सॉरी, पता नहीं एकदम से मेरे गले को क्या हो गया अच्छा भला था, सुबह जैसे वीडियो बनाने लगी हूँ तो उससे थोड़ी देर पहले ही गला ना बंद हो गया है। ऐसे ही मुझे ना गले का सम टाइम ना इशू हो जाता है। तो खैर, अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रबी अव्वल आपको पता है जैसा कि आ चुका है, और इसमें जो है ना हमें क्या पढ़ना चाहिए वो मैं आपको बताने लगी हूँ। और ऐसी चीज़, आज जुम्मे का दिन है जो आपकी हर मुश्किल, हर मुराद, हर परेशानी को मैं गारंटी के साथ कहती हूँ, चाहे मुझे स्टॉम्प पे लिखा लें, कि आपकी हर परेशानी दूर होगी। सिर्फ हम कोशिश नहीं करते, जैसा कि हमें हम हर चीज़ का पता है, अल्लाह ताला ने हर चीज़ का हल जो है वो रखा हुआ है, सिर्फ हम कोशिश नहीं करते। बस हम कहते हैं कहीं से कोई वजीफ़ा मिल जाए, वो हम जल्दी से कोई भी एक नमाज के साथ जिसके साथ पढ़ना है वो पढ़ लें और हम फारिग हो जाए। ऐसा ही है ना, बाकी नमाज़ें पढ़ें या ना पढ़ें, प्लीज़ मैं सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि नमाज मस्ट है। सबसे पहले अब जो है ना फ़र्ज़ नमाज जो है ना उसको अदा करें, उसके बाद कुछ करें, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें आपकी बेकार हैं अगर आप जो है कई काम करते हैं, दुआएं करते हैं, चीज़ें करते हैं। सबसे मस्ट और पहली जो चीज़ है वो नमाज है। नमाज की आपको पता है किसी हाल में भी नमाज जो है वो माफ़ नहीं है, कि आपकी कज़ा हो जाए तो उसको भी अदा करने का हुक्म है। तो सबसे पहले नमाज पढ़े, उसके बाद बाकी काम है। और आज है जुम्मे का दिन, आपको पता है दुरूद शरीफ की कितनी फजीलत है, और वैसे भी रबी अव्वल है। आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताने लगी हूँ जिसे आप अगर कर लेते हैं ना तो आपका हर काम, हर मुश्किल, हर परेशानी वो दूर हो जाएगी। वो क्या है, जैसा कि आपको पता है दुरूद शरीफ एक बार पढ़ते हैं तो 10 रहमतें होती हैं। तो सोचिए अगर हम दुरूद शरीफ 100 टाइम पढ़ें या इससे भी ज़्यादा टाइम पढ़ेंगे तो कितनी जो है ना हम पे बरकतें होंगी, कितनी ज़्यादा होंगी। और एक हदीस में मैं पढ़ रही थी कि कहते हैं, हदीस में आया है कि अगर आप जो है ना दुरूद शरीफ पढ़ते हैं ना, इतना दुरूद शरीफ पढ़ते हैं कि आपको, इंसान को पता चल जाता है मौत से पहले कि उसका बुलावा आने वाला है। होता सबके साथ ऐसा है, लेकिन कई लोगों को पता नहीं चलता। और और जो है एक मतलब आप जो है ना, आपके लिए जो लोग दुरूद शरीफ पढ़ते हैं उनका चेहरा एक चमकता है, और उनके लिए जन्नत जो है ना उसकी खुशबरी सुनाई दी गई है अगर जो दुरूद शरीफ पढ़ता हो। आपको मैं बात बताऊं, मेरे पापा अल्लाह जन्नत दे, वो बहुत दुरूद शरीफ पढ़ते थे, इतना दुरूद शरीफ पढ़ते थे कि सारा दिन बिना फारिग, जब भी चलते फिरते आते जाते दुरूद शरीफ पढ़ते थे। सिर्फ फातिहा भी सब वो तो चले काउंट करके पढ़ते थे ना, मतलब फातिहा होगी दूसरी चीज़ें, लेकिन दुरूद शरीफ वो खुला पढ़ते थे। यहाँ तक कि इतने सब बीमार थे, उन्हें भी हार्ट का हुआ तो उनका हार्ट वीक हो चुका था, तो उनका बाईपास कुछ नहीं हो सकता था, तो तब भी वो दुरूद शरीफ पढ़ते रहे। और उनके चेहरे पर अलग सी एक चमक थी। दुरूद शरीफ पढ़ने वालों के चेहरे पे एक चमक होती है, इतने बीमार होने के बावजूद वो बीमार नहीं लगते थे। और उनके जो है ना जुम्मे का दिन था और वो दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे जिस टाइम उनकी डेथ हुई है, और कलमा उन्होंने पढ़ा। तो ये क्या है, यही चीज़ें हैं ना, सब कुछ तो यहीं पे रह जाना, कोई चीज़ काम नहीं आनी, यही चीज़ें काम आनी है। दुरूद शरीफ अगर आप, दूध इब्राहिम आपको बड़ा लगता है ना, कई लोगों को छोटा दुरूद पढ़ ले, कितने छोटे दुरूद, अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तरह। लेकिन आप कोशिश करें कि 1000 5000 इस रबी अव्वल में 1.25 लाख दफ़ा पढ़ लें। अगर नहीं तो आगे पीछे जो लोग हैं वो भी 1.25 लाख इसे पूरा करें। इंशाल्लाह आप देखिएगा। मैं कहती हूँ कि दुरूद शरीफ की मन्नत मांग के कि हम इतना 1.25 लाख दफ़ा पढ़ते हैं, अल्लाह जी हमारी मुश्किलें आसान करे, अल्लाह को वास्ता दे के ये आपका हर काम होगा। जो भी आपका रुका हुआ काम है, जो भी आपको परेशानी है। और बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं, जी हम कोई भी अगर वजीफ़ा कोई भी आप कर लें, फ़िलहाल तो मैं 41 टाइम जो मैंने बताया था, तो अगर बीच में मैंने कल भी शायद वीडियो में बताया, फिर मैसेज आते हैं, पता नहीं आप पूरी वीडियो नहीं देखते, कि अगर नहीं पढ़ सकते तो बाकी डेज़ में जो गर्ल्स हैं वो कैसे पूरा करें। आपको पता ही है वो आपको कंटिन्यू रहता है, क्योंकि ये तो हमारी मजबूरी है, हम जान के तो नहीं कर रहे। तो जो आपके बाकी डेज़ रह जाते हैं वो बाद में पूरे कर लिया करें। तो ये जो है ना इसको आप करें। दुरूद शरीफ की इतनी फजीलत है, इतनी फजीलत है कि मैं आपको बता नहीं सकती। और जुम्मे के दिन ख़ास तौर पे इसको आप पढ़ें मगरिब से इशा के टाइम तक, ठीक है। और असर से मगरिब रख ले या मगरिब से, इतना पढ़ें इसको, इतना पढ़ें
کہ بس اپنی جو اللہ سے مانگنا ہے نا وہ مانگ لیں۔ یہ درود شریف کی اتنی فضیلت ہے، آپ کو پتہ نماز میں درود شریف ہے، کہتے ہیں دعا سے پہلے درود شریف پڑھو، اینڈ پہ پڑھو، لیکن ربیع الاول کا میں آپ کو خاص بتا رہی ہوں، جو بھی آپ کو رزق کی پریشانی ہے، جو بھی تنگی ہے، اور اولاد کے لیے کسی کو اگر شادی کا جو مسئلہ ہے، اس اچھا رشتہ نہیں آ رہا، اور اس چیزوں سب چیزوں کے لیے ہر بندش، ہر پریشانی، ہر چیز کو آپ کا حل کرے گا، ختم کرے گا۔ صرف یہ آپ جو ہے نا 1.25 لاکھ دفعہ پڑھ لیں، اور ڈیلی کا 1000 دفعہ پڑھ لیں، ڈیلی 1000 دفعہ رکھ لیں، چھوٹا پڑھ لیں، چھوٹا درود پڑھ لیں، تو ہر نماز کے بعد بھی اگر آپ 1000 بار کرتے ہیں تو 5 نمازوں میں آپ کا 5000 ہو گیا، اور 25 دنوں میں آپ کا یہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے اگر آپ ابھی بھی کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کیسے خوشیاں، کیسے جو ہے نا آپ کے گھر میں آتی ہیں، کیسے برکتیں آتی ہیں، کیسے آپ کی رزق کے دروازے کھلتے ہیں، کسی بھی چیز کی بندش ہے وہ ختم ہوتی ہے، اور آپ کو ایک الگ سے ایک سکون آئے گا، ایک الگ سے۔ درود شریف ایک واحد چیز ہے جس کو پڑھنے سے، ایک بار پڑھیں تو 10 نیکیاں ہمیں ملتی ہیں۔ تو سوچیں اگر اتنی بار پڑھیں گے تو اللہ ہمیں کیا سے کیا دے گا، جو آپ کی سوچ سے بھی بڑھ کے ہمیں دے گا۔ ویسے اللہ ہماری ہر دعا کو، ہر وظائف کو قبول کرتا ہے، تو یہ تو اللہ نے حکم دیا کہ جو ایک بندہ ایک دفعہ میرے پہ درود میرے نبی پہ بھیجے گا، پیغمبر پہ، محبوب پہ، میں اس پہ 10 نیکیاں بھیجوں گا۔ تو پھر سوچیں، ہم لوگوں کے پاس ہے سب کچھ، پر ہمیں سمجھ نہیں، ہم پھر بھی ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں، پھر بھی ہم لوگ کہتے ہیں کہ کوئی ہمیں کچھ بتا دے، کوئی ہمیں کچھ کر دے۔ سب کچھ اللہ نے ہمیں بتایا ہوا ہے، صرف ہم سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے۔ سمجھے، پھر دیکھیے آپ کی زندگی کیسے آسان ہوتی ہے، آپ کی مشکلیں کیسے آسان ہوتی ہیں۔ ہر کوئی آپ کو ہنستا کھلتا جو نظر آتا ہے نا، وہ بھی ہو سکتا ہے نہ ہی ہو ہنستا کھلتا، اس کے اندر کتنے دکھ ہوں، لیکن وہ کیوں لگتا ہے؟ کیونکہ اس نے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھاما ہوتا ہے، وہ اندر سے مطمئن ہوتا ہے کہ میرا اللہ مجھے تنہا نہیں چھوڑے گا، میرا اللہ مجھے کبھی بھی ناکام نہیں ہونے دے گا، ٹائم بینگ جو ہے سب ہے ختم ہو جائے گا۔ اس کے اندر ایک سکون ہوتا ہے، اس لیے وہ آپ کو ٹھیک دکھتا ہے۔ ہر وقت رونے دھونے سے کچھ نہیں بنے گا۔ کئی لوگوں کی عادت ہوتی ہے وہ اندر سے نہ بھی ہو، اوپر سے ایسے کرتے ہیں، تو ان چیزوں کا کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر کام آئے گی تو صرف یہی پڑھائی، یہی چیزیں کام آئیں گی، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ باقی سب تو یہیں پہ ہے، یہیں پہ رہ جانا ہے، نہ کسی نے ساتھ لے کے جانا ہے، اور نہ ہی کسی کو اپنی دولت یا چیزوں کی وجہ سے، نہ ہی اس کی کوئی قبر سونے ہیرو کی بنے گی، سب کی مٹی کی بنے گی، سب نے ایک ہی مٹی میں جانا ہے، ایک ہی کفن میں جانا ہے۔ تو ان چیزوں کو ہمیں سمجھنا ہے۔ جب یہ چیزیں سمجھ لیں گے تو ہماری جو ہے نا، ہمیں الگ سی جو ہے نا وہ ہر لحاظ سے جو ہے نا وہ خوشی ہوگی، ہم سامنے بھی دکھیں گے خوشی سے، اور جب انسان خود خوش رہے گا نا، خود مطمئن ہوگا نا، تو سارے کام ہوں گے۔ اگر یہ نہیں ہے تو سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں ہے۔ تو اس لیے درود شریف کو نا پڑھیں، بہت پڑھیں اس کو، جو میں آپ کو ربیع اول میں بتایا ہے، اس کا یہ کریں، اور آپ کی ہر مراد، ہر پریشانی دور ہوگی، یہ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہتی ہوں۔ اور ویسے بھی اس کو اپنی روٹین کا ایک حصہ بنا لیں، نہ فل کریں لیکن چھوٹا ہی پڑھ لیں۔ 1000 وہ تو آپ ایزیلی پڑھ لیں گے۔ ویسے تو درود ابراہیم، میں تو پڑھتی درود ابراہیمی ہوں، مجھے نہیں لگتا، میں جب تک وہ نہ پڑھوں پتہ نہیں مجھے سکون نہیں آتا۔ مطلب چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن وہ بس ایک زبان پہ چڑھ گیا ہوا ہے، میں تو وہی پڑھتی ہوں، تو اس لیے وہ پڑھیں۔ اور یہ میں نے بہت ضروری تھا آج کے دن یہ ویڈیو کو بنانا، میں نے کہا میں بنا دوں، میں بھول نہ جاؤں، اور پھر ربیع اول بھی ہے، گزر نہ جائے، تو اس کو کریں۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگتی ہے تو یہ بہت ہی، آج میں نے آپ کو پاورفل، بہت ہی جو ہے نا 100% والا وظیفہ بتا دیا، اس کو وظیفہ کر کے کریں، کسی بھی طریقے سے کریں۔ اور آج کی ویڈیو میری اگر اچھی لگے اسے لائک، شیئر، اور چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، اور اچھی بات کو بتانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اور پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں، نئے ولاگ کے ساتھ۔ مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔